बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे कई लोग कहते हैं कि यार आप मजाक करते हो, आप तो वज़ाइफ बताने वाले हो। तो देखें दोस्तों, मैं लोगों को ये बताया करता हूँ कि हाफिज़ मुफ्ती आलम फाजल मैं नहीं हूँ। मैं एक आम बंदा हूँ। मुझे अपना बहन भाई समझें, बहन तो ना समझें, भाई समझें। देखें, जिस तरह बहन भाई आपस में अच्छे, यानी कि एक दूसरे के साथ होते हैं, बर्ताव अच्छे होते हैं, तल्लुकात अच्छे होते हैं, एक दूसरे से शुगल मेला भी लगाते हैं, मैं उस सोच के तहत करता हूँ कि चलो यार देखें दुनिया बड़ी परेशान है। मुझे लोग कमेंट करते हैं ना, तो आज जो मैं अमल बताने लगा हूँ ना जी, ये अमल मैं कई बार शेयर कर चुका हूँ, लेकिन अब नए तरीके से आपको बताने लगा हूँ। और क्यों बताने लगा हूँ कि कमेंट आते हैं कि भाई इमरान, वो जो कुन फयकून का वजीफ़ा है, अमल है, वो कैसे है? तो देखें दोस्तों, मैं यहाँ पर देखें, अब मैं मैंने शुगल वाली बात की थी ना कि मैं लगाता हूँ, लोग कहते हैं यार मजाक क्यों करते हो। तो यार फिर मैं क्या करूँ, आदत से मजबूर हूँ। तो जब मैं छोटा सा था ना, पीटीवी हमारा जो पाकिस्तान का टेलीविज़न है, ठीक है, उस पर एक ड्रामा लगा करता था। एक बंदे की टांग टूट जाती है, गौर से सुनने वाली बात है। एक बंदे की टांग टूट गई जी, अस्पताल में दाखिल हुआ, प्लस्टर वगैरह हुए। ये ड्रामा लगा करता था, हो सकता है कईयों को याद भी होगा, जो मेरे को हिसाब में उम्र में मुझसे मेरे जितने होंगे, या मुझसे 5-7 साल बड़े छोटे, जिस तरह भी। एक बंदे की टांग टूट गई। अब सरकार, उसको एक बंदा आया मिलने, फूल लेके आया, थोड़े से आलू बुखारे लेके आया। पूछा भाई किस तरह टांग टूटी? तो वो जिसकी टांग टूटी थी बड़ी दिलचस्पी से उसने बताया कि ये हुआ, इस तरह मैं जा रहा था साइकिल पर, इस तरह आगे से आने वाली किसी गाड़ी ने या मोटरसाइकिल ने ठोक दिया। तो दूसरे ने, बाद में और रिश्तेदार आए, पूछना शुरू हुआ। जब रोज़ तकरीबन 7-8 दिन वो दाखिल रहा, रोज़ जब 10-20 बंदों ने पूछना शुरू किया ना, 2 दिन बाद वो तंग पड़ गया। फिर उसने टेप में वार्ड्स, एक टेप थी, टेप रिकॉर्डर, उसमें आवाज़ रिकॉर्ड करके ना, जैसे ही बंदा आता ना बटन दबा देता। बड़ा मज़ाहिया प्रोग्राम था वो। तो मुझे भी ऐसे ही करना चाहिए। तो देखें, अब मैं कहाँ कहाँ लोगों को अपने वीडियोस का लिंक देता रहूं। दोबारा बता देता हूँ कि देखें, वो मजाक वाली बात तो मैंने कर दी। कुन फयकून का अमल ऐसा है कि ये अमल अल्लाह ताला के, यानी फरमुदात के मुताबिक, यानी अल्लाह की, मतलब है कि वो क्या कहते हैं, तारफ है कि जब अल्लाह को कोई काम करवाना होता है ना, वो कुछ नहीं करता। लफ्ज़ अरबी का है कुन। क्या है? कुन, ये लिखा हुआ है कुन, इसका मतलब है हो जा। तो फिर फयकून, यानी कुन तो फिर फयकून नहीं है। ये मैं आपको मतलब समझाने के लिए कह रहा हूँ। सूरह यासीन में लास्ट आयत से पिछली जो आयत है, सेकंड लास्ट आयत, उसमें ये लिखा है कुन फयकून। तो देखें, कुन का मतलब है, कहते हैं कि इसका मतलब है हो जा। अल्लाह फरमाता है हो जा, फयकून, वो हो जाती है। तो अगर आप ये अमल करना चाहते हो तो ये अमल आप कीजिए। यहाँ पर थंबनेल पर तो जुमा मैंने लिखा है, लेकिन देखें जुमे की बात नहीं है। जुमा वैसे अफजलुल अय्याम है, सैयदुल अय्याम है। जुमे का कोई बराबर दिन नहीं है। इस दिन करेंगे तो ज़ाहिर है ज़्यादा बरकत मिलेगी। और एक और मैं बात कर दूं, जुमे का जिक्र आया तो जुमरात और जुमा, अगर ज़िंदगी में सुकून चाहते हो, जुमरात और जुमा का दिन बकसरत हक़ दुजहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह अक़दस में दरूद सलाम के नजराने भेजा करो। आपका नसीब बदलेगा, दुनिया में भी और आखिरत में भी। एक बार दरूद पाक पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। तो दोस्तों, दरूद पाक भी पढ़ा करें। और ये अमल है कि तकदीर बदलने में देर नहीं लगेगी। जो बंदा चंद दिन ये अमल करे, अगर करे, देखें दुनिया उत्ते थोड़े रह गए, वही बात है ना, करने वाले बहुत थोड़े हैं, सुनने वाले और इतराज़ात करने वाले ज़्यादा हैं। तो ज़्यादा बात ना करते हुए अमल बताता हूँ। अमल से बताने से पहले गुजारिश है, एक लाइक करें, आपको अमल की इजाज़त है, एक कमेंट कर दें, ताकि देखें आपस में राब्ते बने रहते हैं, दुआ हो जाती है। और लोग कमेंट पढ़ते हैं, वो भी दुआ करते हैं, तो शायद किसी की दुआ लग जाए। और वैसे भी 40 मुसलमान जहाँ पर आमीन कहें, ज़ाहिर है देखिए, अब मुझे अगर 100, 150, 200 कमेंट आता है, मिसाल है एक, 100 कमेंट आता है, तो कितने लोग पढ़ते भी होंगे?
سوچو، تو پھر سوچو نا، میں بھی دعا کر دیتا ہوں اور بھی کر دیتے ہیں. یہ نہیں کہ ہم اولیاء ہیں، ایسی بات نہیں ہے. بندہ گناہگار زیادہ اللہ سنتا ہے. اللہ پتہ ہے حضور فرمایا کرتے تھے مجھے گناہگاروں کی فکر ہے جی. نیکوکار جو ہیں وہ تو چلو ٹھیک ہے نا، لیکن حضور کے جو گناہگار نیک امتی ہیں وہ پہلے جائیں گے جنت میں. بہرحال تو عمل اس طرح ہے کہ اگر آپ کسی پریشانی میں گم ہے نا، واقعی کوئی پریشانی ہے تو وہ یہ عمل کرے گا. ہر بندے کے بس کا یہ عمل نہیں ہے. دیکھیں بندے نے جس بندے کو میں نے عمل بتایا اس کی حاجت پوری ہوئی، بلکہ ایک بندہ کہنے لگا تھا کہ پتہ نہیں میرا 70 لاکھ اس نے کہا، 75 کہا، 80 کہا، 85 کہا، مجھے ذہن میں 90 لاکھ میں کہا. اس نے کہنے لگا کہ میری بڑی زبردست حاجت تھی کہ ایک جگہ تھی جو میں خریدنا چاہتا تھا، زندگی کا چھوٹی عمر سے تصورات میں تھا کہ وہ جگہ خریدوں. اب جب خریدنے جگہ ہوا تو پیسے بھی تھے لیکن مل نہیں رہے تھے، حصے میں اس کے آ رہے تھے پیسے. بہن بھائیوں سے گزار ہوتے تو ملتے تو ہوتا نا. تو اللہ نے کرم کیا. عمل اس طرح ہے کہ سورہ الیاسین شریف جو ہے نا، یہ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم، یہ پوری صورت پڑھیں. یہ تو میں نے ایک دفعہ 4 پڑھے ہیں نا. یاسین کی جو صورت ہے یہ آپ نے 7 بار لگاتار پڑھنی ہے، سر نیچے کر کے. یعنی بات نہیں کرنی کسی سے یہ کرتے ہوئے عمل. 7 دن لگاتار عمل کریں. جمعے کو عمل شروع کریں، انشاءاللہ اگلا جمعہ نہ آنے پائے گا، آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی. 7 دن روزانہ 7 بار. اس کو کہتے ہیں کن فیکون کا عمل. کن فیکون تے جے کل دی گل ایسا ازلوں پریتا لائیاں. تو زیادہ شیئر نہیں پڑتا، ویڈیو لمبی کرنا میرا مقصد نہیں ہے. یہ عمل جمعے کو شروع کر لیں، سورہ یاسین. ہاں جو دیکھیں جو خواتین ہیں نا، مجبوری کے ایام اگر آ گئے تو پھر ختم ہو جائے گا، کیونکہ یہ 7 دن کا ہی عمل ہے. عمل زیادہ ہونا 90 دن کا تو پھر یہ ہوتا ہے کہ مجبوری کے ایام آئیں تو چلو بعد میں شمار کریں. نہیں، آپ عمل ہی اس وقت شروع کریں جب آپ فارغ ہیں. تو یہ عمل جمعے کو شروع کریں، سورہ یاسین بغیر کسی غلطی کے. اگر آپ کو صحیح نہیں آتی، تلفظ میں غلطی ہے، پھر اثر نہیں کرے گی، پھر اٹھا بندہ غلط پڑھنے کا بھی اس کو گناہ ملتا ہے. تو سورہ یاسین کو 7 دفعہ پڑھیں، دعا کریں. پھر ہفتے والے دن اتوار، پیر، منگل، بدھ اور جمعرات، اور پھر جمعے کو انشاءاللہ جو آپ کی حاجت ہے. یہ کن فیکون کا عمل ہے، تقدیر بدل جائے گی. دولت آپ کے نصیبوں میں. میں کہتا ہوں کہ وہ کہتا تھا نا پتہ نہیں 75 لاکھ کے 85 لاکھ کے 95 لاکھ کی ضرورت تھی. میں کہتا ہوں 95 کروڑ کی ضرورت ہو، 95 ارب کی ضرورت ہو، رب دیتا ہے. جو مانگو اللہ عطا کرتا ہے. کن فیکون کا عمل سمجھ لو کہ آپ اللہ سے رابطہ کر رہے ہو کہ اللہ اب ہمارا کوئی سہارا نہیں رہا، اب میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، میں بن کے سوالی آیا ہوں. تو یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی اللہ دور کرے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.